आदाब नाज़रीन खबरनामा का शुमार है बतूज खदमत मज रियाज अहमद हाजिर खबरनामा तोह ताम वातनावनस मज ताउन करान लज्जत मसाद पेश खबर तफसील सान जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली हिंदिस इजलास दौरान सपद आज तमी विज जबरदस्त हंगाम ये मेंबर असम्बली बशीर अहमद वीरियन पन्निस हल्का इंतखाब कन मामलातन हिंद हवाल कानून साज असम्बली हिंदिस ऐवान जान दिन कोशिश कर यथ पे महज कह वक़ फराहम कर तिमन वापस बेहन बापत हुक्म दिनाव अत दौरान आव मेंबर असम्बली मौसूफ सिंद तरफ ऐवानस मज कत करनस पे ठाक लागन इल्जाम लवित सख्त नाराजगी हिंदिस अंदाजस मज पार्टी क़यादतस मुखालफत करन यपर वत हिजब इख्तिलाफ मज दोयम लीडर थोद तो लग अवामी नुमाइंदगी हज वकालत करने या दौरान तिमो ऐवानस मज प्रेत कंस मेंबर असम्बली वक़ फराहम करने बापत जोर दित बशीर अहमद वीरी सिंद तरफ पार्टी क़यादत मुखालफत करनस पे कोर मेंबर असम्बली मुबारक अहमद गुलन कैंसस कालस ताम ऐवान मज वॉकआउट। ऑर्डर है सर हम सब लोगों को अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी एड्रेस करनी है। हम यहाँ पे किसी की मेहरबानी से नहीं आए, ये अलग बात है। ये आपने देखना, यू आर द कस्टोडियन ऑफ हाउस, यू आर द कस्टोडियन ऑफ इंडिविजुअल राइट्स ऑफ ए मेंबर। यहाँ चीफ व्हिप डिप्टी चीफ व्हिप अपनी चाले चलेंगे, ये भी बोलेंगे वो भी बोलेंगे, डिसाइड करेंगे। दिस इज अनकॉल्ड फॉर से नहीं चलेगा ये रूल। नहीं, अब एक्सपेरिमेंट करने की जरूरत नहीं है, एक्सपेरिमेंट करने की जरूरत नहीं। इन दिनों में कितने टाइम में इसे बोला है, कितनी बार बोला है, कितने क्वेश्चन इसके आगे है। एक होना चाहिए मेंबर को फैक्ट्स होना चाहिए। इसके कितने क्वेश्चन आए, इसने कितने सप्लीमेंट्री उठाए, इसने कितने ये आप आपस में डिस्कस करें, मुझे नहीं करना। आप तशरीफ रखिए, एक मिनट मैं बात करूंगा। मैं देखता हूँ रास्ते निकल आए कुछ, मैं देखता हूँ कोई रास्ते निकल आए। एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर है सर हम सब लोगों को अपनी मेंबर असम्बली डॉक्टर मोहम्मद शफी वानी सिंद तरफ डोमिसाइल असनाद दिन के मामलों को जवाब दित वोन सेहत तिबी तालीम हिज वजीर सकीना यतुवन जि बीरवा तहसीलस मज गैर रियासती 52 नफरन डोमिसाइल असनाद फराहम करना आमत यम खानदर करने पत और यथ बाज़ाब्त अत जुमरस मज दर्ज करना आई। सकीना यतुवन वोन अत मौकस पे तफसीलात फराहम कर एदाद शुमार दित जि नारबल तहसीलस मज 18,911 डोमिसाइल तकसीम करना आमच ये जन मागम तहसीलस मज 27,277 तो बीरवा तहसील कन मकामी लूकन मज आय 6333 डोमिसाइल असनाद तकसीम करना। और किस प्रोविजन के अंडर इनको डोमिसाइल सर्टिफिकेट मिली है। मुझे उम्मीद है कि मिनिस्टर साहिबा पूरी वजाहत देगी इसके मुतालिक। ये जो ए पार्ट बी पार्ट में नील दिखाया और सी पार्ट में जो 52 दिखाया है, टोटल जो नॉन रेजिडेंट्स जो है उनको डोमिसाइल सर्टिफिकेट इशू किए गए। ये जो 52 है ये ऑन मैरिज ग्राउंड्स इशू किए गए हैं कि जिन की शादी हुई है उनको ये डोमिसाइल इंडिकेटिंग आल्सो द नंबर ऑफ नॉन लोकल्स हैज़ बीन इशूड डोमिसाइल सर्टिफिकेट्स देयर इज एज अंडर सीरियल नंबर 123 नाबल मागाम बीरवा number of domicile certificates issued Narbal 18,921 non-local nil. B Magam 26,277 domicile certificates issues number of non-local nil. Birwa 62,343 number of domicile certificates issued non-locals 52 domicile certificate मिली है। जम्मू कश्मीर सबसे गैर मयारी दवा फरोख्त सपदन किस मामलस पे तुल मेंबर असम्बली मुबारक अहमद गुलन कानून साज असम्बली हिंदिस ऐवानस मज सख्त शोर या दौरान मुल्क के दोयमियन रियासतन हिंद मुकाबले जम्मू कश्मीरस मज दवहुच मयार वारिया नाकार करार दित अत खिलाफ सख्त पॉलिसी बनावनच तिमो सरकारस अपील कर। तिहुंद वन जम्मू कश्मीरस मज योदवै कह दवा मरीजन हिंद बापत
آرام خاطر سوزن تاہم مبارک احمد گل سند مطابق تر دواہس مز ملاوٹ ثت بیمارن مزید بیمارین مز مبتلا کران لہذا تمو دکاندارن خلاف سخت پالیسی اپناون سان عام لوکن مز دوہک معیار زان باپت زانکاری کیمپ لاگنک مشورہ دیتمت. جموں کشمیر میں اتنے میڈیسن سپلائی ہوتے ہیں کسی ہندوستان میں کسی شہر میں اتنے نہیں ہے اور وہ سب سلنڈر ہیں. اگر آپ دیکھیں گے دلی میں آپ میرے ساتھ آئیے کبھی ہم جائیں گے وہاں کا آپ ایسلاک دیکھیں وہاں کا آپ پینٹاپ دیکھیں آپ کا وہاں کے اینٹی بایوٹک دیکھیں اس کا شیپ ہی الگ ہے. جو یہاں کے جو میڈیسن ہے وہ کھاتے اگر کینسر کا انجیکشن بھی ہے اس میں بھی ملاوٹ ہے وہ بھی کینسر کا پیشنٹ مر جاتا ہے. اس لیے یہ ضروری ہے جو یہ ڈرگس کے حوالے سے سخت پالیسی بنائے. جس دکاندار پہ یہ سبسڈائزڈ میڈیسن ہوگا جس دکان پر یہ غلط میڈیسن ہوگا وہاں پہ کوشش کریں گے اس دکان کی لائسنس ضبط کرے اور ان کے لیے بڑے سزائیں ہونی چاہیے سخت تاکہ وہ ان کو یاد رہے کہ جموں کشمیر میں لوگوں سے کھلواڑ کرنے کے لیے یہ نہیں ہے کہ وہ یہاں پہ صرف نقلی دوا بھیجیں. میرے علاقے میں میں نے بڑی مشکل سے ایک ہسپتال بنایا لیکن پچھلے دور میں جب ان کا جب یہ تھا دوسرا کچھ تو انہوں نے میرے وہاں پہ ہسپتال میں پولیس تھانہ بنایا اور ابھی بھی وہاں پولیس تھانہ ہے اس سنگم ہاسپٹل میں اور پالپورہ میں ایک پیسہ بھی نہیں دیا وہ ایسی جیسے میں نے چھوڑا تھا 2014-18 میں ابھی ایک پیسہ بھی اب یہ ورنہ یہاں. کلگام کی ویشو نالہ مز آئے لاپتہ سپدمتن 3 خانہ بدوشن مز اکس نفر سن لاش آز برآمد کرنے یم سن پہچان ریاض احمد بجا سند رنگ کرنا آئی. یہ کت باون لائق زی کلگام کی قاض گنڈ علاقس مز 23 فروری کے دہ 3 خانہ بدوش لاپتہ سپدمت یہد ژھارو شروع کرنے باپت لوہکنو پولیس تھانس مز رپورٹ درج کرنے علاوہ مقامی ممبری اسمبلین تہ قانون ساز اسمبلی مز خانہ بدوشن ہز بازیابی ہندس حقس مز سخت شور تل تو آز اکس لاپتہ نفر سن لاش دریاو مز بازیاب سپدن پتہ آئی پولیس طرف لاش پنس تحویلس مز نت مزید کاروی عمل مز ان یا دوران امیک تحقیقات تیز کرت اصلیت زانچ کوشش جاری تھونا آئی. مل جائیں گے ہم ان کو کسی کو چلیج نہیں کہاں میں ہوگا ہم کو ملنی چاہیے زندے واپس ہونے چاہیے ہماری جو خرچ ہے. یہاں پہ باڈی کیا ہو سکتی ہے؟ میں ڈاکٹر عازیہ منظور بٹ ہوں. آئی ایم ورکنگ ایز اے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ فورینسک میڈیسن جے ایم سی اننت ناگ. ہمیں ابھی ایک ریکویسٹ ملی ہے بائی دا سی ایم او آف یور ڈسٹرکٹ کلگام اینڈ بائی دا ڈی سی صاحب کلگام کہ ہمیں ایک ایکسپرٹ کی ضرورت ہے فورینسک ایکسپرٹ کی ضرورت ہے کہ جو وزٹ کرے کلگام ڈسٹرکٹ ہاسپٹل. وہاں پہ ایک باڈی ہے ایک ڈیڈ باڈی ہے اس کے ریگارڈنگ ان کو اوپینین چاہیے تھی. تو اسی ضمن میں آئی کیم ہیئر ٹوڈے اینڈ آئی ہیو سین دا باڈیز. اگر ہم نیچر لیں گے سو نیچر آئی ول ناٹ ڈسکلوز یو ناؤ بیکاز اٹ از اے میٹر آف انویسٹیگیشن. یس پرائمی فیشیا میں آپ کو یہ بول سکتا ہوں کہ یہ ایک اینٹی مارٹم ڈراؤننگ ہے جس کے فیچرس سارے اینٹی مارٹم ڈراؤننگ کے ہی ہے. ایز سچ دیر از نو ایکسٹرنل انجریز آن دا باڈی اور دا انٹرنل وسرا پہ کوئی انجریز نہیں ہے کوئی نیک انجریز نہیں ہے کوئی باڈی انجریز نہیں ہے کوئی ہیڈ انجری بھی نہیں ہے. ایوری پارٹ آف دا باڈی ہیز بین اوپن بائی دا ٹیم آف ڈاکٹرز ہو آر بین ڈیپیوٹیڈ فار دس آٹوپسی. جموں کشمیر ہینڈیکیپڈ ایسوسیشن کس بینرس تل روزت کور جسمانی طور نوتوان نفرو سری نگر چہ پریس کالونی مزید پنن منگن ہند حوالہ احتجاجی مظاہرہ یا دوران تمو ناربازی کر جموں کشمیر سرکار طرف پیش سپدمتس بجٹس مز تہند مطالبات پس پش تراونک راہ کھول. مظاہرین ہند الزام یدوی سرکار طرف تہندس اجرتس مز 2000 روپیہ ہریر کرت ریتواد بنیاد پہ 3000 روپیہ واگزار کرنے باپت تمن ست وعدہ دنوس آمت. تتہ بجٹس مز محض 200 روپیہ بڑھاؤن ست تمن ست ناانصافی کرنے یم کن تم ذہنی پریشانین مز مبتلا سپد. ات سلسلس مز تمو ریتواد بنیاد پہ فراہم سپدن والے اجرتس مز ہریر کرنے باپت سرکارس مانگ کرمچ. کی ہے انہوں نے اعلانات بھی کیے ہیں. 3 دسمبر کو سکینہ جی نے خود اعلان کیا ہے اور ان کے منصور میں بھی ہے 3000 روپے دینے کا. ہم چاہتے تھے کہ ہم نے اپنی ڈیمانڈ دی ہے 5000 کا.
मगर इन्होंने एक्सेप्ट किया हम 3000 रुपए दे देंगे, इस महंगाई के दौर में इनको कुछ आता ही नहीं है, मगर बजट उसके बरकस आई है। इन्होंने वादा किया है कि आपके जो लिखे पढ़े नौजवान हैं उनको बराबर रिजर्वेशन के तहत मतलब नौकरी दी जाएगी और इनके फलाह के लिए काम किया जाएगा, मगर उसमें भी कोई बात नहीं हुई है, उसमें भी कोई बेनिफिट नहीं मिला है। इन्होंने राशन दे दिया है एए वालों को, इन्होंने बिजली फ्री दे दिया है एए वालों को, जिस्मानी तौर नाके लोगों का उसमें कोई नामो निशान नहीं है। क्योंकि अगर आप मतलब आप भी देखेंगे, कोई भी देखेंगे, जब भी आता है कि जिस्मानी तौर माजूर लोग से कोई भी उससे मुझे नहीं लग रहा है कि उससे गरीब कोई है, जिसके आंख नहीं है, जिसके बाजू नहीं है, उससे वो गरीब नहीं है कि जो मजदूरी कर सकता है। तो इनको सबसे पहले जिस्मानी तौर माजूर लोगों के लिए पहुंचना चाहिए। सबसे पहले यही है रोजगार का मसला और हमारे पेंशन बढ़ाने का मसला, वो 3000, मगर वो उन्होंने किया ही नहीं। तो इसके बारे में मतलब जो हम उनसे उससे पहले भी मिले हैं, उनसे बात भी की है, उनको हमने मेमोरेंडम भी दे दी है, उसमें उन्होंने उस वक्त यकीन दहानियां भी दी है, मतलब मीडिया में भी उन्होंने प्रचार भी किया है, चाहे प्रिंट हो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। उनके मतलब उन्होंने मेन डिमांड हमारी है, हमारे जो अगर हम 1250 लेते हैं तो हमसे बिजली फीस लिया जाता है, हमें स्मार्ट मीटर जो सरकार हमें वहाँ से सोशल सिक्योरिटी मनी देती है वही हमें बिजली का फीस लेती है, पानी का फीस लेती है। हमारे लिए राशन कार्ड एएवाई नहीं बनता है। अगर आपने एएवाई जुमरे को कहा है कि हम फ्री राशन देंगे, जबकि डिसेबल लोगों को आप एएवाई राशन कार्ड देते ही नहीं है, आप हमें से बिजली का खर्चा लेते हैं, तो हम कैसे 1250 लेके आपको 5000 रुपए सरकारी खजाने में भर देंगे? ये हमारी बात है। हमारी डिमांड है कि हमें पॉलिटिकल रिजर्वेशन चाहिए, हमें ताकि हम असेंबली में खुद अपने लिए बात करें। हमें स्किल डेवलपमेंट कॉलेजेस खोले जाए, हमारे लिए एसएसआरबी और पीएससी में गाइडलाइन निकलनी चाहिए कि जो हमारी 4% रिजर्वेशन है उसको वो कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे। वो 20 पोस्टें निकालती है, हमें कोई रिजर्वेशन नहीं देते हैं। वो एक गाइडलाइन और पॉलिसी फॉर्मुलेट होनी चाहिए और जम्मू कश्मीर में एक पॉलिसी बननी चाहिए बाजाबादकारी के लिए, जिसमें ज़हनी और जिस्मानी तौर माजूर अफराद जो 8 लाख की तादाद है, आप देखें बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स में आपको हजारों लोग मिलेंगे जिनके अज्जा कटे हुए हैं, जो इस वक्त साइकेट्री के अस्पताल भरे हुए हैं। हमारे बहुत सारे बच्चे मिर्गी के चक्कर की दवाई खाते हैं, 5-5 हजार रुपए का कोर्स मेडिसिन आता है, उनके लिए कम से कम 10,000 रुपए माहाना मिलना चाहिए, तब हम जाके अपनी कम से कम इज्जतदार जिंदगी गुजर बसर करते हैं। लेकिन मुसीबतें तो दूर नहीं हो सकती है। बिल्कुल नामंजूर बजट है और इसने किसी भी तबके। नाज़रीन, खबरनामुक सिलसिलो जारी है, तहत तिजारती वक्फ तो ऐसी सब्दी बे मुलाकात और रिजू उछान वॉइस टेलीविजन उर्दू। और सोना जो बढ़ाए शान शौकत। UR Jewelers लाए हैं गोल्ड फेस्टिवल। रमजान की रोशनी में चमकेगा हर लम्हा। 7 रमजान से 22 रमजान तक नए कलेक्शन पर शानदार डिस्काउंट्स, एक्सक्लूसिव डिजाइन्स और फ्रेश अराइवल्स पर खास रमजान करीम डिस्काउंट। तो इस रमजान करीम करिए एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट विद ओनली एट UR Jewelers, कार्ड कदल, नालिमर रोड। फर्श फरूश की दुनिया में एक मुनफरिद नाम, बारी कार्पेट्स। माह सियाम के मौके पर आपके लिए लाए हैं कार्पेट्स, कर्टन्स, वॉल टू वॉल, फ्लोरिंग और ब्लाइंड्स वगैरह पर खुसूसी रियायत की सौगात। तशरीफ लाइए बारी कार्पेट्स और अपने घर की रौनक में 4 चांद लगाइए। बारी कार्पेट्स, एमए लिंक रोड, मुनव्वराबाद, श्रीनगर। जो लाए तेजपन हर एक निवाले में और मिर्च जो बनता है लज्जत के विश्वास और प्यार से। लज्जत का रेड चिली पाउडर जो लाए हर जायके में एक गजब सा तीखापन और बढ़ाए खाने का स्वाद दुगना। आज ही ले आइए लज्जत का रेड चिली पाउडर। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं, जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। मटन तो है सबकी फेवरेट और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। मटन तो है। नाज़रीन, खबरनामस मं तुंद दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबर। कोकरनाग के वैलू जून तो बदर जून क्यों महकमा तालीम मज काम करन वाजनो
کوکو کور پنن منگن ہند حوالہ احتجاجی مظاہرہ یا دوران تمو نعرہ بازی کرت راک کھول ز متعلقہ محکمس مز بحثیتی کوک کام کرنے کہ عوض تمن اجرت واریاہ کم ملان یل زن پتمہ کینہ کال پہ سو اجرت محکمہ طرف بند کرنا آئی یم کن تمن کہیا مشکلات تو پریشانی ویترن پیوان ات سلسلس مز تمو ریتواد بنیاز ہندس اجرتس مز ہریر کرنے سان تہذ ملازمت مستقل بنانے باپت انتظامیہ مداخلت مانگ کرم یت تہذن پریشانین کن حدس تام اندبور سپدن یقینی سپدے وقت ٹائم پر ملتی اور ہمیں تنخواہ بڑھاتے بھی نہیں ہیں. 1000 روپیہ اس میں ہم کیا کریں گے, بچوں کو کیا دیں گے, مزدوری کیا کریں گے, اس میں ایک دن 1000 روپیہ ہماری گیس مٹی آتی ہے, ہم کیا کیا کریں گے اس میں. آپ ہی سوچو اس وقت جو گھر میں خاندار ہے اس کو سکول بھیجیں گے, آپ گھر میں رہیں گے, 700 دن کا کماتا ہے وہ, 700-800 دن کا کماتا ہے, 30 روپیہ پر وہ کیا کریں گے. ہمارے ساتھ انصاف کرو, یہ انصاف کرو ہمارے ساتھ, ہمیں تنخواہ بڑھاؤ اور ٹائم سے ہمیں تنخواہ چھوڑ سارے زون. اور ہمیں کیوں پریشر ڈالتے ہیں, ماسٹر بھی بولتے ہیں آؤ آپ کو کھانے پہ, ماسٹروں کو پریشر یہاں سے ڈالتے ہیں, زون والے ڈالتے ہیں ماسٹروں کو پریشر, ہمیں پریشر ڈالتے سارے زون والے. اس وقت ہم بیڈر زون سارے زون اسٹرائک پر ہے, یہ کیوں پریشر ڈالتے ہیں ہمیں آؤ کھانے پکاؤ. ہم کیا کریں گے, ہم کیسے کھانے پکائیں گے, آپ ہی دیکھو کیسے پکائیں گے. 900 میں ہم کیا کریں گے, 1000 روپیہ اس میں ہم گیس مٹی لائیں گے, راشن لائیں گے, بچوں کے لیے دوائی لائیں گے, کیا کیا کریں گے آپ. وہ بھی ہمیں نئی ٹائم پر ملتے, 6 مہینے کو سال کو ہمیں وہ ڈالتے. سون کت کیا کرن کن جائے, سانس تنخواہ کیا ہراوان تم کیا دپان تھی چھو کران کام, تھی چھو اسہ رۄپیہِ 1000 تراوان وُہٕرۍ. عید ہے تمہ دۄہ تہِ چھُنہٕ اَسہِ تران کِہیٖنۍ, کانٛہہ بوٚڑ دۄہ آسہِ تمہِ سۭتۍ چھُنہٕ اَسہِ تران کِہیٖنۍ. البتہ یہِ چھِ اَسہِ ہرتال, یہِ چھُ جموں اینڈ کشمیٖر, یہِ چھُنہٕ بِڈر زون رنن, یہِ چھُنہٕ وتناڈٕکۍ رنن, یہِ چھُنہٕ نور رنن, یہِ چھُنہٕ سوپ رنن, یہِ چھُ کُل دُنیاہس ونکیٚنس ہرتال. کانٛہہ ماشٹر کرِ اَسہِ پِک, سُہ روٗزِن سا سون ذمہٕ, سانہِ عیالُک ذمہٕ روٗزِن, کیٛازِ أسۍ یِمو روڈن پٮ۪ٹھ. اگر نہٕ حظ سٲنۍ ڈِمانڈ پوٗرٕ گٔے, أسۍ چھِ ونان زڈ صٲبس سٲنۍ ڈِمانڈ یوٚتانۍ اَسہِ پوٗرٕ گژھی, أسۍ چھِ امی موٗجوٗب یوٚتن آمٕتۍ ہرتال کرنہِ, سون ذمہٕ روٗزِن سا. أسۍ اگر یوٚتانۍ أسۍ ہٮ۪کو پان مٲرِتھ مگر ہٮ۪کو جڑٕ سۭتۍ پان مٲرِتھ. سٲنۍ کتھ چھنہٕ کُنی اندٕ وسان, کُنی اندٕ حظ چھِ أسۍ, بیٚیہِ حظ چھِ أسۍ پیٚوان صبحنس 2 بجہِ گژھُن, 4 بجہِ حظ چھِ أسۍ اژان اندر. أسۍ چھِنہٕ حظ یہِ حظ أسۍ تہِ حظ چھِ گرٕ وٲلۍ, أسۍ تہِ چھِ گرٕ وٲلۍ, اَسہِ چھُ پنُن کالچنس بیان دیُن, اَسہِ گژھِ صبحنس تہِ گرِ کٲم اندٕے, اَسہِ گژھِ شامن تہِ گرِ پنٕنۍ کٲم اندٕے, مگر سون انصاف کٔرِن, سٲنۍ کتھ پکنٲیِن برونٛٹھ کُنتھ. اَسہِ چھُ شوق میٖڈیاہس برونٛٹھ کُن دۄہے یُن, اَسہِ چھُنہٕ شوق کینٛہہ میٖڈیاہس برونٛٹھ کُن دۄہے یُن. أسۍ چھِ دپان تُہۍ واتنٲیِو سٲنۍ کتھ برونٛٹھ کُنتھ. ہم آج بھی اسٹرائک پر ہے, پچھلے مہینے سے بھی, پچھلے ہفتوں سے بھی ہم اسٹرائک پر ہے اور آگے بھی اسٹرائک پر رہیں گے. پھر اگر ہمیں کسی ہائر اتھارٹی نے فورس کیا ہے کھانا بنانے کے لیے, MDM پکانے کے لیے, وہ چاہے وہ پریزنٹ منسٹر ہو, چاہے وہ پریزنٹ کوئی آفیسر ہو, وہ ہماری اس حالت کا ذمہ دار ہوگا. ہم بال بچے لے کر سڑکوں پر آ جائیں گے تب, جب تک سرکار ہماری اس ڈیمانڈ کو پورا نہیں کرے گا. ہمیں جب تک منیمم ویجز لاگو نہیں ہوگا تب تک ہم یہ ہڑتال پر ہی رہیں گے, تب تک ہم سکولوں میں کھانا بنانے کے لیے نہیں جائیں گے. یہ ہماری سرکار سے ڈیمانڈ ہے, یہ ہماری سرکار سے. ناظرین اس خبرنامہ کی شماران, خبرنامہ تہ تام واتناونس مز ست تعاون کران لذت مسالہ. خبرن سلسلہ روز جاری, تھی روزو وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو. مے دیو اجازت, خدا حوالہ.